देखिए, आज पूरे मुल्क में होली मनाई जा रही है। हिंदुओं का त्योहार है, हिंदू मज़हब के लोग मनाते हैं। उनका मामला है, उनका मज़हब है, उनका दीन है, उनका धर्म है, वो जैसा चाहे वैसा कर सकते हैं। लेकिन यहीं पर वारिस पाक देवा शरीफ के अंदर होली मनाने का जो रिवाज है, जो रस्म है, और वहाँ बड़े ही पुरजोर तरीके से मनाई जाती है। आप तस्वीर में देख सकते हैं कि किस तरह से वहाँ होली मनाई जा रही है। लोग इकट्ठा होते हैं, रंग एक दूसरे को लगाते हैं और इस होली मनाने को मंसूब करते हैं वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह की जानिब। अब यहीं पर लोग जो है सवाल खड़े करते हैं कि ये मनाना कैसा है। अब देखिए, वहाँ के इलाके के लोग और वहाँ के जो मुसलमान हैं वो कहते हैं कि वारिस पाक ने मनाई, हम भी मनाते हैं और तमाम इलाके के लोग मिलकर मनाते हैं। क्या कोई अल्लाह का वली ऐसे काम करेगा जो शरीयत के खिलाफ हो? मैं आपको मुकम्मल तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा, क्योंकि देखिए, अगर कहीं दरगाह या मज़ार पर कोई इस तरह की नाजेबा हरकत होती है जो शरीयत के खिलाफ है तो उंगली उठती है बरेली शरीफ पर। आप देखें कि जैसे ही यहाँ होली मनाने की तस्वीर वायरल होती है, वहीं पर बरेली शरीफ को टारगेट लोग करना शुरू कर देते हैं। पहले इन भाई को आप सुन लें। बिन याकूब कासमी, नाजरीन, दरगाहों पर होली मनाना बरेलवियों के नजदीक अब जायज हो गया है। इसके खिलाफ अपनी कोई अब जबान नहीं उठाए। ये भाई कह रहे हैं कि बरेली शरीफ वालों ने इस तरह से होली मनाने को जायज करार दे दिया, कोई सवाल नहीं कर रहा है। तो मैं बताऊं, बरेली शरीफ वालों ने या मुसलमानों ने या सुन्नियों ने इस बात को कभी एक्सेप्ट नहीं किया है, ना इसको जायज करार दिया है, बल्कि जो इस्लाम कहता है वही अकीदा हमारा है। हराम बताया है, हराम है इस तरह से त्योहार मनाना या होली खेलना। इनका मजहब है, वो मना रहे हैं, वो उनका मामला है। मुसलमानों को इसमें इन्वॉल्व नहीं होना चाहिए। अब ऐसे मज़ारात पर जो हरकतें होती हैं, इनमें इन्वॉल्व कौन होता है? इनमें ज्यादातर कौन है? वो लोग जो इस तरह के रस्म रिवाज को बढ़ावा देते हैं। अब यहां पर जो होली मनाने का एक माहौल, एक रिवाज पाया गया, उसमें ये बताते ये लोग कि देवा शरीफ के अंदर वारिस पाक होली मनाते थे। उनके कुछ मुरीद थे जो हिंदू थे और वो आकर जो है वारिस पाक को रंग लगाते थे और वारिस पाक भी उनको रंग लगाया करते थे। वही परंपरा आज तक चलती आ रही है। देखिए, मैं आपको बता दूं, अल्लाह का वली वो होता है जिसके दिल में अल्लाह का खौफ होता है। वारिस पाक बेशक अल्लाह के वली थे, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन उनके जो मानने वाले हैं, उनके जो पैरोकार हैं, वो आज जरूर कहीं ना कहीं भटके हुए हैं और वो गुमराहियत के रास्ते पे जा रहे हैं। उनका आप लिबादा देखें, उनका अंदाज देखें, नमाज पढ़ने का तरीका देखें, मतलब वो चीजें उनके अंदर पाई जाती हैं जो शरीयत मना किया करती है। फिर वो अपने आप को कहते टनाटन सुन्नी है, फिर वो अपने आप को कहते कि हम वारिस पाक के चाहने वाले हैं। ये एक दरगाह या एक मजार शरीफ नहीं है। आप हर उस मज़ार की तारीख उठाकर देख लें जहां आज जाहिलों का दबदबा है, जहां पर उलमा की नहीं चलती है, जहां पर कोई मोतबर आलिम दीन नहीं रहता है, बैठता है और उसकी सरपरस्ती नहीं होती है, वहीं पर ऐसी चीजें हमें देखने को आती हैं। निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह पे आप देखें, अभी कुछ दिन पहले वहां बसंत पंचमी बनाई गई। पीला लिबास, पीले फूल और पीले लोग, हर तरह की पीली टोपी, पीला साफा। वो कहते कि बसंत पंचमी जो है मीर खुसरू मनाई थी निजामुद्दीन औलिया को खुश करने के लिए। निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह उनको देखकर खुश हो गए कि आज बसंत बना ले, आज बसंत बना ले। इस तरह का गीत भी ये लोग गाते हैं निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह पे। अब यहाँ वारिस पाक की दरगाह पे भी वो बहुत सारी ऐसे रस्म व रिवाज होते हैं। तो पहली बात तो आप ये देखें कि किसी दूसरे मजहब के लोगों को हम खुश करने के लिए वो हरकत या वो अमल नहीं कर सकते जिसे शरीयत ने मना करा है। आप कुरान हकीम उठाकर देख लें, आप कुरान मजीद पढ़ें, अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह काफिरून का नुज़ूल फरमाया, कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून वला अंतुम आबिदून मा अअबुद। ये सूरत मुबारका कब नाजिल हुई? इसका शान नुज़ूल क्या है? इस सूरत का शान नुज़ूल ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कुरैश की एक जमात जाती है और जाकर कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक साल आप हमारे माबूदों की इबादत करें, उन्हें अपना माबूद माने। हम तुम्हारे माबूद को एक साल तक अपना माबूद मानेंगे, अपने सर झुकाएंगे। आप हमारे माबूदों की ताज़ीम करें, हम तुम्हारे खुदा की ताज़ीम करेंगे। इस तरह से उन्होंने ये तमाम चीज़ें नबी करीम की बारगाह में रख दी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मैं शिर्क व कुफ्र से बेजार हूँ, मैं अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं कर सकता। इनकार कर दिया, मना फरमा दिया
اور آپ نے اعلان کر دیا لکم دینکم ولی دین، تمہارا دین تمہارے لیے، میرا دین میرے لیے۔ بولے تمہارا دین تمہیں مبارک، میرا دین مجھے مبارک، میں ایسا ہرگز نہیں کر سکتا۔ انہوں نے کہا آپ اتنا کر لیں کہ ہمارے معبود کو ہاتھ ہی لگا دیں۔ نبی کریم نے انکار فرما دیا، کیونکہ انہوں نے کہا ہاتھ لگا دو گے ہم پھر بھی تمہارے معبود کے آگے جھکیں گے اور جسے تم کہو گے اسے مانیں گے، لیکن شرط یہ ہے کہ تم ہمارے معبود کو ہاتھ لگا دو تعظیماً۔ تو نبی کریم نے انکار فرما دیا۔ سورہ کافرون ہمیں بتاتی ہے، نبی کریم کا یہ عمل ہمیں بتاتا ہے کہ ہم کسی دوسرے مذہب کے اندر جو عمل وہ کرتے ہیں جو اسلام نے حرام، بدعت اور شرک اور ناجائز قرار دیا ہے، اسے ہم کر نہیں سکتے ہیں۔ آج ہندوستان کے اندر کروڑوں کی تعداد میں ہندو لوگ جو ہیں وہ ہولی منا رہے ہیں، ہمیں کوئی آپتی نہیں، وہ اس مذہب کے ماننے والے ہیں، وہ منائیں، وہ خوب ناچے گھومیں، جو بھی وہ کرنا ان کا وہ عمل ہے، لیکن ہمیں اس میں انوالو نہیں ہونا چاہیے۔ اس طرح ہمیں شریعت اسلامیہ کو بدنام نہیں کرنا چاہیے، لیکن یہ وہ لوگ ہیں جنہیں شریعت کا کوئی پاس نہیں، نہ شریعت کی کوئی خبر ہے۔ اعلیٰ حضرت رحمت اللہ علیہ کو ان لوگوں نے پڑھا نہیں اور اس کے بعد جو ہے بریلی کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے۔ آپ دیکھیں کسی بھی مزار پر جو طوفان بدتمیزی ہوتی ہے وہ ان جاہل مجاوروں کی وجہ سے ہوتی ہے جو ان پڑھ گوار ہوتے ہیں، روٹی اور بوٹی کے چکر میں پڑے ہوتے ہیں، اور وہ وہاں جا کر ایسی چیزوں کو فالو کرتے ہیں جسے اسلام نے منع فرمایا۔ قرآن و حدیث کی روشنی میں اس کا کوئی جواز نہیں ہے، اس کا کوئی پتہ نہیں ہے اور اس کا کوئی حوالہ نہیں ہے، لیکن انوالو ہو جاتے ہیں وہ لوگ اور بدنام کرتے ہیں بریلی شریف کو، علماء اکرام کو، اسلام کو، مسلمانوں کو، سنیت کو۔ بالکل سراسر یہ غلط چیز ہے۔ تو اسلام نے جن چیزوں کو فالو کرنے کا حکم دیا اسے آپ کریں، اور یہ بھی یاد رکھیں اگر کوئی انسان وہ چیز کرتا ہے جو اسلام کے خلاف ہے اور تعظیماً کرتا ہے، ادباً کرتا ہے، تو اس پر جو ہے توبہ لازم ہے، وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، وہ ایمان سے خارج ہو جاتا ہے۔ اب یہاں جو یہ معاملہ ہے ہولی منانے کا، کس طرح سے ایک اللہ کے ولی کی درگاہ کو آپ سمجھ سکتے ہیں بدنام کیا جا رہا ہے۔ اللہ کا ولی جو ہے کبھی وہ کام نہیں کرتا ہے جو شریعت کے خلاف ہو، اور ہم اگر ان کی ذات پر ایسے کام منسوب کریں تو ہم گناہگار ہیں، ہماری پکڑ ضرور ہوگی۔ اللہ کے ولی ہم سے قیامت کے دن ضرور اس کے بارے میں سوال کریں گے۔ یہ ایک الگ بات ہے کہ اگر حکمتاً کوئی عمل اللہ کے ولی نے اس لیے کیا ہو کہ یہاں جو لوگ ہیں وہ متاثر ہو جائیں اور قرب حاصل کریں ہمارا، ان کی ایک حکمت و دانائی رہی ہو، اس عمل کو ہم جو ہے ایشو بنائیں، اس عمل کو ہم جو ہے اپنے لیے ایک حجت بنائیں، یہ بالکل سراسر غلط ہے۔ حدیث پاک دنیا سے چلے گئے، اب اگر ہم ان کی طرف کوئی عمل منسوب کر کے ہم جائز اس کو کر نہیں سکتے۔ جو چیز شریعت نے حرام قرار دیتی ہے اگر اس کام کو مولوی بھی کرے، مفتی بھی کرے، تو وہ چیز جائز نہیں ہوگی، یہ یاد رکھیے گا۔ اللہ کے ولیوں کی شان تو یہ ہے، نبی کریم کی حدیث پڑھیں، اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں قیامت کے دن ایک جماعت ایسی ہوگی کہ جنہیں دیکھ کر انبیاء اور شہداء رشک کریں گے، نہ وہ انبیاء میں سے ہوں گے نہ شہداء میں سے ہوں گے، لیکن اللہ انہیں وہ مقام و مرتبہ عطا فرمائے گا کہ لوگ انہیں دیکھیں گے، انہیں دیکھ کر انبیاء اور شہداء کہیں گے کہ ان کا یہ مقام اتنا اونچا ہے، رشک کریں گے۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا یا رسول اللہ وہ کون لوگ ہوں گے؟ تو اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا وہ لوگ ہوں گے جو دنیا کے اندر بغیر کسی مفاد کے، ان کا کوئی خونی رشتہ بھی نہیں تھا لیکن وہ ایک دوسرے سے محبت کیا کرتے تھے، ان کا کوئی مالی لین دین بھی نہیں تھا، کاروباری لین دین بھی نہیں تھا، لیکن ایک دوسرے سے اللہ کو خوش کرنے کے لیے محبت کیا کرتے تھے۔ اور اللہ کے نبی نے یہ آیت کریمہ سورہ یونس کی تلاوت فرمائی، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، وہ اللہ کے ولی ہوں گے، قیامت کے دن تمام لوگ غمزدہ ہوں گے، وہ لوگ وہ جماعت بے خوف گھوم رہی ہوگی، اللہ ان کو نور عطا فرمائے گا، نور کا ممبر عطا فرمائے گا، ان کے چہرے سے نور نکل رہا ہوگا، لباس سے نور نکل رہا ہوگا، تو ایسی وہ جماعت ہوگی، اللہ انہیں بے خوف کر دے گا اور وہ اونچا مقام عطا فرمائے گا کہ انبیاء اور شہداء رشک کریں گے۔ تو یہ اللہ والوں کی جماعت ہوتی ہے، دین کے لیے، اسلام کے لیے انہوں نے اپنا گھر سب کچھ چھوڑ دیا، اسلام کی بقا کے لیے انہوں نے جان مال کی قربانیاں دی ہیں تاکہ اسلام قائم رہے، لوگوں تک صحیح معنی میں پہنچ جائے، اور آج ہم ان کے نام پر، اللہ والوں کے نام پر اسلام کے نقشے کو بگاڑ رہے ہیں، اپنے دین کو کھیل و تماشا بنا رہے ہیں، یہ بالکل سراسر غلط ہے۔ اللہ والوں کی ہسٹری پڑھیے، آپ نے پڑھیں، ارے خواجہ غریب نواز کہاں پیدا ہوئے؟ سنجر کی زمین ملک ایران میں پیدا ہوئے، مزار اجمیر شریف میں ہے، اپنا خاندان پریوار دولت شہرت چھوڑ کے آئے نہیں
आए, हिंदुस्तान आए। आप तारीख पढ़ें, कुतुबुद्दीन बख्तियारी काकी रहमतुल्लाह अलैह इराक में पैदा हुए, मज़ार दिल्ली की सरजमीन पर बना हुआ है। आप अलाउद्दीन साबिर पाक की तारीख पढ़ें, कहाँ पैदा हुए, लेकिन आज मज़ार मुक़द्दस जो है वो कलिया शरीफ में बना हुआ है। आप तारीख पढ़ें, गौसे आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जीलान में पैदा हुए, बगदाद इराक में मज़ार बना हुआ है। इन्होंने अपना सब कुछ छोड़ दिया है इस्लाम के लिए, तालीमात दीन के लिए। और आप देखें मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह अलैह प्राइम मिनिस्टर रहे 10 साल तक, और उसके बाद जो है उन्होंने तख्तो ताज को, हुकूमत को, शहंशाहियत को ठोकर लगा दी। हिंदुस्तान आए और बहुत से लोगों को तौहीद का जाम पिला के मुसलमान बना दिया, और इस अमल से दुनिया वालों को बता दिया कि दौलत छोड़ी, शोहरत छोड़ी, सारा खजाना छोड़ दिया, इश्क़े नबी में दीवानों ने राजघराना छोड़ दिया। तो इस्लाम को समझे, तालीमात को समझे, इस्लाम क्या कहता है उसे फॉलो करें, ना कि दूसरों को खुश करने के लिए और भाईचारे के नाम पर ऐसे काम हम कर बैठे कि हमारा ईमान और अकीदा लुट जाए और हमें खबर तक ना हो। तो समझ लें, आला हजरत ने फरमा दिया, सूना जंगल रात अंधेरी, छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहियो, चोरों की रखवाली है, आंख से काजल साफ चुरा लें, ये वो चोर बला के हैं, तेरी गठरी ताकी है और तूने नींद निकाली है। शेर को समझ लें, बहुत गहराई है इसके अंदर और बहुत कुछ उन्होंने हमें इन अशारों के जरिए बता दिया है। अल्लाह ताला सही समझ मुसलमानों को अता फरमाए।